अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर हाई कोर्ट से और मेरे दफ्तर से आपको बहुत बहुत सलाम। और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी आपको बहुत बहुत प्यार। दोस्तों, आज जो मैं आपसे बात करने लगा हूँ ना, वो कानूनी टीवी के हवाले से बात करने लगा हूँ, क्योंकि मुझे बड़े मैसेज आते हैं और वो कहते हैं कि क्या ये चैनल जो है ये नून लीग का चैनल है। कानूनी टीवी जो है नून लीग का चैनल है कि आप हमेशा इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बातें करते हैं और नून लीग की हिमायत करते हैं। तो मैंने कहा चले, काफ़ी लोग ये कहते हैं कि आप नून लीग की बी टीम है और ये है वो है। तो मैं थोड़ी सी आज वजाहत आपको कर दूं कि ये जो कानूनी टीवी चैनल है ना, ये इंडिपेंडेंट है बिल्कुल, और ये मेरा ज़ाती तौर पे क्रिएट किया गया है मलिक मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, और मेरी अपनी एक पार्टी है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी PJP। तो उस हवाले से ये मैंने चैनल बनाया है। और कुछ जो लोग कह रहे हैं कि जी क्या ये मुस्लिम लीग नून का चैनल है, क्योंकि अक्सर आप नून के हक़ में बातें कर रहे होते हैं, तो उनको सिर्फ मैं ये कहता हूँ कि मैंने जितनी भी शहबाज शरीफ के हवाले से आपको वीडियो आप तक पहुँची हैं, वो ज़रा चेक करें कि क्या कोई भी मुस्लिम लीग नून का चैनल है वो इस तरह की शहबाज को, जो मैंने तनकीद का निशाना बनाया शहबाज शरीफ साहब को, और जो उनको मैं हमेशा जगाने की कोशिश करता हूँ, उनके ऊपर तनकीद करता हूँ और कहता हूँ कि वो हमेशा चाहते हैं कि मैं टैंक के ऊपर बैठ के जो है ना हुकूमत में आना चाहता हूँ जबकि लोग उनको सरों पे बिठा के और घोड़े पे बिठा के हुकूमत लाना चाहते हैं। तो मेरी आप शहबाज शरीफ के हवाले से जितनी आप वीडियो देखेंगे तो आपको लग पता जाएगा कि कोई भी मुस्लिम लीग नून का जो चैनल है वो इस तरह की वीडियो नहीं बना सकता। अब रही बात मजमूई तौर पे नवाज़ शरीफ के हवाले से या मरीम नवाज़ के हवाले से कि उनके हक़ में मैं बनाता हूँ, बिल्कुल मैं बनाता हूँ और मैं दिल से बनाता हूँ, दिल से। ये नहीं कि मुझे कोई दबाव है या मुझे कोई नवाज़ शरीफ ने कहा है या मरीम नवाज़ ने कहा है या किसी नून लीग वाले ने कहा है। नो, वो मैं अपनी मर्ज़ी से बनाता हूँ, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि मेरा भी नवाज़ शरीफ साहब से स्टूडेंट लाइफ से ताल्लुक़ रहा है। नवाज़ शरीफ साहब को मैं मौजूदा सियासतदानों में मेड इन पाकिस्तान सियासतदान कहता हूँ कि वो वाहिद सियासतदान हैं जिनको आप कह सकते हैं कि वो हर किस्म की कोताहियाँ हो सकती हैं, नेगलिजेंस हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात वो ख्वाब में भी नहीं सोच सकते, ख्वाब में भी नहीं सोच सकते। और यही हाल मरीम नवाज़ का है। तो ये नहीं है कि कोई शहबाज शरीफ खुदा न खास्ता पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सोचते हैं, लेकिन वो जो चूँकि जदोजहद नहीं कर रहे मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ और बिल्कुल खामोशी का इजहार कर रहे हैं, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब के गिले शिकवे हैं, पीपल्स पार्टी के हैं, इसी तरह हमारे भी हैं उनसे। तो बाकी ये जो लोग कहते हैं कि आप मुस्लिम लीग नून की बी टीम है, हाँ मैं बी टीम हूँ, मैं इसमें कोई इतराज़ नहीं करता। मैं जस्टिस पार्टी अगरचे अलहदा है, लेकिन मैं मुस्लिम लीग नून को बहुत पसंद करता हूँ। उन्होंने क्यों पसंद करता हूँ? क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान के लिए काम किया है। मेरा उनसे ज़ाती कोई ताल्लुक़ नहीं है। उन्होंने पाकिस्तान को खड़ा किया है, पाकिस्तान की मईशत मजबूत की है, पाकिस्तान में मेगा प्रोजेक्ट्स लाए हैं, पाकिस्तान में मोटरवे के जाल बिछाए हैं, बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म की है, महंगाई ख़त्म की है, पेट्रोल को नीचे लाए हैं, ग्रोथ रेट को ऊपर लेके गए हैं। इतनी सारी बातें हैं जो मुझे मजबूर करती हैं कि मैं मुस्लिम लीग नून की हिमायत करूं, और मैं करता रहूंगा। मुझे कई लोग डराने वाले भी होते हैं, जी ये ना करो वो ना करो। मैंने कहा जी डर खौफ अगर होता ना तो मैं ये चैनल ही ना बनाता और ये काला कोट भी ना पहनता, क्योंकि हमने बड़े बड़े मर्डर केस करते हैं तो हमें दूसरी पार्टियों से बड़े थ्रेट होते हैं, लेकिन हम अपनी लिमिट में रहते हैं। कभी आपने ये नहीं देखा कि मैंने इमरान ख़ान के जो ज़ातियात के हवाले से बातें होती हैं वो मैं नहीं करता।
وہی باتیں کرتے ہیں جو ٹی وی پہ چل چکی ہیں، یا وہ ہیں باقی ذاتیات. ہو سکتا ہے میں ان کی سب سے زیادہ جانتا ہوں، کیونکہ وہ میرے پڑوسی ہیں میاں والی میں، تو میرا ان کے ساتھ بڑا تعلق ہے. میں ان کی اور بھی کئی باتیں جانتا ہوں ذاتی، لیکن میں اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ کسی کی ذات کو نشانہ بنایا جائے. میں عمران خان کی سیاست کے خلاف ہوں، میں عمران خان کے یو ٹرنوں کے خلاف ہوں. میں عمران خان نے جو چوں چوں کا مربع اکٹھا کیا ہوا ہے، جن کو میں کہتا ہوں کہ بھانمتی کا کنبا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا انہوں نے جو جوڑا ہوا ہے، میں اس کے خلاف ہوں. میں عمران خان کو جو پاکستان ڈوبتا ہوا دیکھ رہا ہوں، میں اس چیز کے خلاف ہوں. تو یہ میری باتیں چلتی رہیں گی. اور الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جو لوگ ہم آئینہ حکومت کو دکھاتے ہیں تو وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. اب میں اگر عمران خان کی کسی حکومت 2 سالہ حکومت کی کوئی تعریف بھی کرنا چاہوں نا، کوئی تعریف بھی کرنا چاہوں کہ میرا ان کے پڑوسی ہونے کا تعلق، وہ میں ڈھونڈ کے بھی میں نے دیکھا ہے، میں نے اینک لگا کے بھی دیکھا ہے کہ میں یار کس پروجیکٹ کی عمران خان کی حمایت کروں. مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آیا، چاہے وہ سی پیک کا پروجیکٹ ہوں، چاہے وہ موٹر وے ہوں، چاہے وہ ادھر یقین کریں پہلے سے حالات بڑے برے ہو رہے ہیں. جو سڑک ٹوٹ رہی ہے وہ ٹوٹ رہی ہے. ہم نے بڑا عمران خان کو مشورہ دیا ہے کہ پنجاب جس نے اتنی ترقی کی ہوئی ہے اس کو نہ ڈبوئیں. لگتا ہے وہ آئے ہی ڈبونے کے لیے. اور آفتاب اقبال کا وہ فقرہ جو بڑا مشہور ہوا ہے کہ عمران خان چاہتا تو پاکستان کو لوٹ سکتا تھا، لیکن اس نے پاکستان کو ڈبونا مناسب سمجھا. وہ پاکستان کو ڈبو رہا ہے. لوٹنے والے میں تو پھر بھی تھوڑی سی چیز رہ جاتی ہے نا. میں ابھی جاؤں گا، کوئی مجھے ڈاکو لوٹ لیتا ہے، میرے پیسے لے لیتا ہے، مجھ سے موبائل لے لیتا ہے، لیکن میرے پاس یہ کپڑے بھی ہوں گے، ٹائی بھی ہوگی، یہ قلم بھی ہوگی، اور میرے پاس وکالت بھی ہوگی، میں دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑا کر سکتا ہوں. لیکن اگر میں ڈوب جاتا ہوں، میں نہر میں ڈوب جاتا ہوں، سمندر میں ڈوب جاتا ہوں، دریا میں ڈوب جاتا ہوں. یہ پاکستان کے ساتھ یہ والا کھلواڑ کر رہا ہے عمران خان. اس لیے میں بھی پاکستانی ہونے کے ناطے مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے اندر سے. کئی دفعہ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جی بابا جی، چاچا جی، ماما جی آپ بڑے غصے میں آ جاتے ہیں. تو میں ہمیشہ آرام سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن جہاں کہ پاکستان کا مسئلہ آ جائے کہ پاکستان ڈوب رہا ہے، میں اندر سے جذباتی خود بخود ہو جاتا ہوں. قسم سے خود بخود میں جذباتی ہو جاتا ہوں کہ یار یہ کیا کر رہا ہے. اس کو کوئی احساس نہیں ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. اس سے پہلے تو یہ کہتا تھا مجھے 4 بندے بھی کہیں گے تو میں استعفیٰ دے دوں گا. آج پوری قوم سڑکوں پہ نکل آئی ہے. کدھر گئے اس کے استعفے؟ کدھر گئی اس کی باتیں کہ میں جی کٹ پتلی کبھی نہیں بنوں گا؟ آج سب کو پتہ ہے کہ جناب دورے باہر کون کر رہے ہیں، خارجہ پالیسی کون بنا رہا ہے، سارے محکموں کے انچارج کون ہیں، اور کہاں سے آرڈر آتے ہیں، اور تم آرڈر کہاں سے کرواتے ہو؟ متفقہ بل آپ ویسے ہی پاس ہو جاتے ہیں. اسمبلی میں جتنے متفقہ بل پاس ہوتے ہیں وہ کون کرواتا ہے؟ عمران خان کرواتا ہے. اس کی تو زبان ماشاءاللہ اتنی چاشنی اور شیریں ہے کہ کوئی اس کے قریب نہیں بیٹھ سکتا. وہ ایک چھوٹا سا واقعہ، ایک بندہ جاتا ہے، وہ ایک کسی کے گھر جو ہے نا لسی مانگنے کے لیے جاتا ہے. تو وہ جو عورت ہوتی ہے نا اس کی ایک آنکھ خراب ہوتی ہے، جس کے پاس لسی ہوتی ہے نا اس کی ایک آنکھ خراب ہوتی ہے. تو بچہ کہتا ہے ماسی کہانی لسی تو دے دے. تو وہ کہتی ہے بیٹا جو تیری زبان کی شیرینی ہے نا، تجھے لسی نہیں میں دودھ دے دوں گی. تو عمران خان کی زبان تو سارے لوگ جانتے ہیں کہ وہ کس طرح گالی گلوچ کرتا ہے. میں اپنے ہاتھوں سے پھانسی دے دوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا. سارا اس نے گالم گلوچ بریگیڈ تیار کی ہے. ساری دنیا جانتی ہے کہ اس نے کس طرح کا کلچر متعارف کروایا ہے. تو آج میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قانونی ٹی وی چینل جو ہے وہ آپ کا چینل ہے جو لوگ دیکھتے ہیں، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان جسٹس پارٹی کا چینل ہے اور منصف عوان کا ہے. اور باقی نون لیگ سے میں لو کرتا ہوں، کرتا رہوں گا. نواز شریف سے میں لو کرتا ہوں، کرتا رہوں گا. اور انشاءاللہ یہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کا ہے تو پھر آپ سمجھیں کہ نون لیگ کا. میں بھی کہہ رہا ہوں نون لیگ کا، اس سے میں پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں. یہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ جو ہے پاکستان کی خیر خواہ جماعت ہے.
इंशाल्लाह जस्टिस पार्टी भी जो है ना वो नून लीग के साथ काम करेगी। तो आज ये थोड़ी वजाहत सी आपसे मैंने कर दी है। चैनल सब्सक्राइब करवाने का बहुत शुक्रिया। और आज भी मुझे उम्मीद है काफ़ी सारे सब्सक्राइबर आप भेजेंगे। खुदा हाफिज़। आई लव यू।